सलीम आदिल शेख साहब। नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ वज़ीर दाखिला जो कि चीफ मिनिस्टर साहब हैं, अज़राए करम जवाब ये बयान देंगे कि साइट सुपर हाईवे ज़िला मलीर के इलाकों में जराइम की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। चोरी और लूट मार के मुतादिद वारदातों में कई जानें गई हैं। यहाँ तक कि गुज़िश्ता रात एक 17 साल नौजवान सनाउल्लाह वल्द हाजी अख्तर को लूटने की कोशिश पर कत्ल कर दिया गया। ईस्ट जोन पुलिस इसको रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। क्या वज़ीर आला सिंध और इस न्यू पुलिस ऑर्डर आने के बाद वज़ीर आला सिंध ये बताएंगे कि उनकी तरजीहात क्या है? इजाज़त है। मोहतरम स्पीकर साहब, हम सब बच्चों वाले हैं, हम सब औलाद वाले हैं। जितना दुख मुझे अपने बच्चे का, बेटी का, बेटे का होता होगा, उतना ही दुख मेरा ख्याल है कि किसी गरीब को भी होता होगा। ये बच्चा सनाउल्लाह 17 साल इसकी उम्र, ये अपने घर से घर वालों का पेट पालने के लिए निकला था। होटल पे बैरे का काम करता था। परसों रात 12:30 बजे जब ये घर वापस आ रहा था तो रास्ते में इसको डाकुओं ने रोका। और डाकू की सूरत हाल ये कि 3 रोज पहले चादर लेके 15 दुकानें लूटी गई। चादर झोली लेके दुकानों के ऊपर फकीरा गोट में ईस्ट जोन का जिला मलीर का पीएस साइट सुपर हाईवे मेरा हल्का है और रोकने वाला कोई नहीं था। चूंकि डीआईजी साहब के लगाए हुए स्पेशल एसएचओ साहब वो भत्तों में, लैंड ग्रैबिंग में, मकान गिरवाने में, मकान बनवाने में, उस काम में लगे हुए थे, मंशियात बिकवाने में। तो ये 12:30 बजे इसको एक गोली लगती है और ये नौजवान 17 साल सनाउल्लाह जान से चला जाता है। और कलम ने इसका जरा अपने हाथों से इसको कब्र तक पहुंचाया। इसके जनाजे में कब तक हमें लाशें उठाएंगे? कब तक मैं अपने हल्के के नौजवानों की, बुजुर्गों की, जवानों की लाशें उठाऊंगा? और पुलिस जिस ये सारे मकतूल एक एसएचओ के जमाने के हैं नहीं हटता, क्योंकि शायद उसको डीआईजी ईस्ट के बंदे इमरान डॉन ने लगवाया हुआ है। शायद कंबर रिजवी जो के फ्रंटमैन है उसने लगवाया हुआ एसएचओ को। ये हमने क्यों लाशें उठाई? इसका बाप था। एक और ये इस पे तहकीकात कराइए। मेरी मुर्तज़ा साहब जो वजीर कानून है, मैं इसका हल चाहता हूं। कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं है, जाने गई है। मैंने कल उनसे बात की कि इंक्वायरी कराइए, कोई टीम भिजवाइए। ये जान मोहम्मद साहब अल्लाह बख्श कोर्ट में इनकी दुकान था, छोटा सा पथारा था। आज से 15-20 रोज पहले पुलिस वाले जाते हैं 2 मोटरसाइकिलों पे, कहते पथारा अंदर करो, भत्ता तो नहीं। तो उन्होंने कहा मेरे पास अभी सेल नहीं हुई है, बाद में आ जाना। उसको मारते हैं, ये मर जाता है। अब बासी शहीद लेके जाते हैं, डेथ हो जाती है। भत्ता मांगने पे 4 पुलिस वाले साइट सुपर हाईवे ईस्ट जोन डीआईजी के इलाके में, जिला मलीर के इलाके में, और ये जान मोहम्मद तड़प तड़प के बुजुर्ग आदमी मर जाता है। और उसके बाद इसकी एफआईआर कटती है। कहते नहीं 302 नहीं है, ये तो 319 है। भत्ता मांगने पर कटती है और उसके बाद दूसरे दिन उनकी बेल हो जाती है। शायद वो पुलिस वाले दोबारा लग गए होंगे। डूब नहीं मरना चाहिए, डूब नहीं मरना चाहिए ऐसे पुलिस के अफसरान को कि जिनके ब्लू आइड एसएचओ लगे हों। और एसएचओ की क्या हैसियत होती है? जब दिल करते हैं 3 एएसआईज को मुबीना टाउन में 100 रुपए के ऊपर लॉकअप कर दिया, एफआईआर काट दी, चूंकि जरा हाईलाइट हो गया था सोशल मीडिया पे। लेकिन यहां से तो चूंकि अंडे देने वाली मुर्गी है एसएचओ और थाना, मेरे हल्के का थाना, और शायद मेरे साथ, मेरे वर्कर्स को, मेरे वोटर्स को, इसकी भी मैंने जनाजे में गया था, इस बुजुर्ग की। मतलब 200 रुपए ना देने के लिए जान ले ली। हमें शर्म है शोधा पुलिस का जो जान देते हैं। शेम है ऐसे लोगों पे और उन अफसरान पे जो इनको लुका। और ये हाजी शाह वलीउल्लाह कोयटा टाउन मेरा हल्का, डकैती के दौरान आते हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। इनकी भी लाश जनाजे में हमने गए। मतीउल्लाह, ये इनकी खून में लथपथ लाश है, आप लोग भी देखिए। इसको भी कत्ल किया गया डकैती के दौरान मेरे हल्के में PS 99 में, इसी डीआईजी के एक ब्लू आइड एसएचओ की मौजूदगी में। और ये बच्चा, ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, रेहान, 16 साल रेहान, इसका बाप बिस्मिल्लाह। ये रेहान, इसको भी मार दिया जाता है। इसकी भी लाश हमने अपने जान से उठाते हैं, अपने हाथों से उठाते हैं। और अभी इस दौरान मुझे राबिस्तान खान ने बताया कि कल ही इन्होंने मेमार में, गुलशन मेमार थाने में शाहिद नाम के एक नौजवान को, 22 साल नौजवान की, इन्होंने भी डेड बॉडी कल
گلشن معمار کے علاقے میں کل دفنایا ہے اس کو، کل ہی، کل ضلع ملیر، اور یہ وہ تھانے ہیں اسپیکر صاحب۔ کیا اس میں ایسا کیا لگا ہوا ہے؟ یہ ہے ایسٹ میں، معمار ویسٹ میں تھا، دے دیا اس کو ملیر کو، کیوں دے ویسٹ کے اندر؟ میں کہتا ہوں اس کا جو بھی اس وقت منسٹر جو سی ایم صاحب کو کر رہے ہیں کہنا پہلی فرصت میں جس کا تھانہ ہے وہاں بھجوائے، اور مخصوص علاقے جہاں سے پتہ نہیں سونا نکلتا ہے، کوئلہ نکلتا ہے، کیا نکلتا ہے، معمار ڈسٹرکٹ ویسٹ ہے ملیر میں، آپ بھی ایکشن لیجئے اسپیکر صاحب۔ ہمارا ڈی سی ایسٹ ہے، ایس پی ملیر ہے، اس کے بعد سائٹ سپر ہائی وے تھانہ ایسٹ کا ملیر میں، سراب کوٹ ملیر میں، مبینہ ٹاؤن ملیر میں، سچر ملیر میں ضلع ایسٹ کے۔ تو میں کہتا ہوں کہ کیوں؟ اور اس کے بعد ابھی ضلع ایسٹ میں ڈاکٹر عائشہ کی بھی ڈیڈ باڈی، اس کے گھر والے بھی شاید اس کو غسل کر دے رہے ہیں، اس کو بھی ڈاکو گھسے روکنے والے تو نہیں ہے نا؟ ڈی آئی جی صاحب تو لگے ہوئے اپنے دھندوں کے اندر اپنے لوگوں کے ذریعے، ڈی آئی جی ایسٹ عامر فاروقی صاحب، مجھے کچھ نہیں فرق پڑتا کہ وہ کیا کرتے ہیں، لیکن ظلم بھی ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ راونوار صاحب بھی جب جا سکتے ہیں تو یہ بھی چلے جائیں گے، اتنا تو ظلم نہ کرو۔ اور میں کہتا ہوں محترم اسپیکر صاحب، اس پہ یہ تبدیل ہو گیا نا، نیا پولیس آرڈر آ گیا۔ پہلے ہم بات کرتے تھے، ادھر سے جواب آتا تھا بھائی کورٹ، عدالتوں کی وجہ سے ہم کچھ نہیں کر سکتے، عدالتوں میں ہم پھنس گئے ہیں، عدالتوں نے ہمیں روک دیا ہے، خواجہ نے نہ جانے کیا گناہ کر دیا۔ اب تو آپ ہوگا، آپ نے ایس پی لگانا ہے۔ آج ملیر میں ایس پی نہیں ہے، اس لیے کہ جو میں کیا کہوں آپ کو، ملیر میں کیا ہوگا؟ ایس پی نہیں کا مطلب ہے کہ اگر ایس پی ہوتا تو یہ نہ ہوتا۔ ایس پی اس لیے نہیں ہے کہ اس وقت آپریشن چل رہا ہے، اس وقت احسن آباد میں جی سر لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، میں ایک اہم مسئلے کی بات کر رہا ہوں۔ جی کال اٹینشن جو ہے وہ 5 منٹ ہوتا ہے پر کال اٹینشن، میں بڑے اہم ایشو کی بات کر رہا ہوں، 2-3 منٹ آپ سے لے رہا ہوں۔ آج کال اٹینشن تو بڑا وی آئی پی وزیر صاحب کا تھا، میں نے چھوڑ دیا اس کو، میں نے کہا انسانی عملیت کی بات کر رہا ہوں، میں نے بات نہیں کی، سوال بھی نہیں کیا، 2-3 منٹ دے دیجیے، میں اہم مسئلے کی بات کرتا ہوں۔ مطلب یہ کہ اس وقت ساری پولیس لگی ہوئی ہے اس ایک ایسے آپریشن کے اوپر جہاں دونوں مظلوم ہیں۔ احسن آباد کے اندر الاٹیز ہیں، وہ بھی بیچارے مظلوم ہیں، اور جنہیں گھر 2009 کے بعد انکروچمنٹ کرا دی گئی، کون ذمہ دار تھا؟ جنہوں نے انکروچمنٹ کروائی ان سے لے کے واپس دیا جائے، اور جو بیچارے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، میں کہتا ہوں ان کے پلاٹ دلوائے جائیں۔ آج ڈی آئی جی صاحب کا بیان آتا ہے، کہتے 2009 تک کوئی انکروچمنٹ نہیں، 2009 کے بعد 200 ایکڑ زمین پہ قبضہ ہو گیا۔ کس نے کروایا؟ پولیس موبائلیں کھڑی ہوتی تھی، اس وقت کے ڈی سی، اس وقت کی پولیس، اس وقت کے لوگ، تمام لوگوں نے قبضہ کروا دیا، جن کی فائلیں تھیں اس پر قبضہ کرا دیے۔ آج جو لوگ غریب، آج اس وقت جائیں تو صحیح، اس وقت میرا حلقہ فلسطین بنا ہوا ہے، اس وقت میرا حلقہ کشمیر بنا ہوا ہے، اس وقت میرے حلقے میں ڈاکو پکڑ نہیں رہے ہو، پکڑو ان کے قاتل، پکڑو ان کے قاتل، پکڑو ان کے قاتل، جا کے گھسے میں لینڈ مافیا بنی ہوئی ہے پولیس۔ بات ہے کب تک ہم یہ اپنی لاشیں اٹھائیں گے، کب تک ہم لوگوں کو قبروں میں دفنائیں گے، کب تک یہ چور، یہ کرپ، یہ لینڈ مافیا جیسے افسران ہمارے پر مسلط رہیں گے؟ میں کہتا ہوں آپ ایک انکوائری ٹیم بنائیے، لا منسٹر کو بھیجیے، ادھر کی کمیٹی بنائیے، ادھر سے کمیٹی لیجیے، ہمیں امید ہے، اور جا کے گراؤنڈ پہ دیکھیے ظلم کیا ہو رہا ہے ملیر کے اندر، اور فوراً ایس ایس پی میں تعینات ہونا چاہیے۔ بڑے بڑے اچھے افسران موجود ہیں، پی ایس پی افسران موجود ہیں، ایس ایس پی خیرپور کو بھیج دیں، مسعود کو بھجوا دیں، بنگا صاحب کو بھیج دیں، کسی کو ملیر میں ایس ایس پی بھیجیں۔ کیا وہ ایس ایس پی آئے گا جو ڈیل اچھی دے گا؟ کیا وہ ایس ایس پی آئے گا جو بات اچھی کرے گا؟ کیا وہ ایس ایس پی آئے گا جو راؤنڈ نمبر 2 شامل ہوگا؟ کیا وہ ایس ایس پی آئے گا جو نوڈلا بچہ ہوگا؟ اس وقت ڈی آئی جی صاحب کو ایس ایس پی نہیں ہے، ون مین شو چل رہا ہے، باقی ہم آل لیول پہ جائیں گے انشاءاللہ۔